أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد من فضله ودليلا على آلائه وعظمته، ثم الصلاة والسلام على أشرف بريته وخاتم رسله وأمين وحيه ومبلغ رسالاته الذي دنا فتدلى فكان قاب قوسين أو أدنى، الذي سمي في السماء بأحمد وفي الأرضين أبي القاسم محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين سيما بقية الله في الأرضين، روحي وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء. أما بعد، قال الله عز وجل في كتابه المجيد: بسم الله الرحمن الرحيم: ولتجدنهم أحرص الناس على حياة ومن الذين أشركوا يود أحدهم لو يعمر 1000 سنة وما هو بمزحزحه من العذاب أن يعمر والله بصير بما يعملون. صدق الله العلي العظيم. अज़ान मोहतरम, इत्तेखद मल्ला सूरह मुबारक बकरी तफसीर हवाले की गुफ्तगू गनियत फितिय खदमल्ला बनी इसराइली तज़किरा बनियत बनी इसराइली तमर्रुदना खून अस्यान कुन्ना खून गुनाह कुने हवाले का गुफ्तगू गनियत दिरिंगी आयत पसा रिलेटेड यो बनी इसराइल पौन दसे यहूदी उन दसे कि खुदावंद आलमी से कसल बिवत पैगंबर गिरामी इस्लामी ज़ात पोला वला तजिदन्नहुम अहरसन नास अला हया जसपने नचने हबीब या लखों थोमयत थोबयत अहरसन नास अला हयात जिंदगी बारे नु लेगिना तमा बेखन कुनेना यानी खून दिस दुनियाई हमेशी फरी दुनिया दुख पे बोला खून से तमा बैत मोन शिदने या लखों थोम गए पे वमिन अल्लदीन अशरकू हत्ता की शिरक बेखन कुन पर से ज्यादा खून तमायुत जिंदगी बैत पे तो पी ये खदमल्ला बयान सुन गंगो साबिका आयात कुन शिदना कि दे आयात कुन नु मोजिन सोच के बने इस्राइल पौने सी रोए जमीन का अगर दुख पे बोला बिरमत पिंजरे स्नारे सिर्फ यहूदियों ने पे पिंजरे दिखोने दी गुमान पे और यो ने चौपो खोने से ईमान की आखिरत पर स्नारे खुदावंद आलमी से सिर्फ और सिर्फ यहूदियों लोग चुस पे लिहाजा पैगंबर इकरामी इस्लाम ला रब जुल जलाल से गुंदे की आयत पे नु इते खदमल अरसोस द आयत पे नु खुदावंद आलमी से कसल भी उस अगर सस्पन रेचन हबीब यांग से खोन ज़र अगर जन्नत पे खून फर इंजर स्नारे दुनिया खून दुख पे तोल बेरमो इंजर स्नारे खुदाए बरगुज़िदा हस्तियों खून इंजर स्नारे खुदा न दस खुदा मंसूब बेजर स्नारे दवकल खून जर फतमन्ना उल मौत मौत तमन्ना बेस इन कुंतुम मुमिनीन अगर किता ईमान क्यों खन इंजर स्नारे लिहाजा अज़ान मोहतरम मौत तमन्ना ब्यायत पे पो थगरिंग बल्कि दिनेंगे आयत पे नियान गला वजिन को कि रब जुल जलाल से कुरे हबीब लंग यो कसल बिमत वला तजिदन्नहुम या लखोन थोमयत खून वजिन गायत कि अहरसन नास अला हया यानी जिंदगी बैत पे नु लेकिन तमायत अगर कौन चाम से खून ल दुनिया के शख्स रस नारे ते हिसाब हम मजीद तमाबत की गई दुनिया पे नु हमेशा दुख पा व मिन अल्लदीन अशरकू जब कितान वजिन जो दे खदमत रसूल कि अगर सुचिगला आखिरत का एतकाद कामिल जरस नारे आखिरत की नेमत कुने हवाली का खोला यकीन जरस नारे रब जुल जलाल लिका अपन से खोला तमन्ना जरस नारे दवा कल खोस मोती तमन्ना बैत पे तो लिका अल्लाह बैत पे पुलियान गासी ngati आदि जिंदगी नु सियान गासी अगर मिसाल ता जरस नारे यान गल थोमयो कि यहां ये गखन चिक अगर काफी अरसे बाद लतक यान से मुलाकात हुआ में मुलाकात मगवा यहाँ ल तमन्ना को खोन थुक पे लिहाजा यहाँ से ये तमाम तर तैयारियों बद की गा कसम यहाँ ल अगर खर्चे भी अर्गोस दरसनारे गा कसम कुर्बानी यहाँ मिन मरगोस दरसनारे यहाँ अगर स्निंग स्किल न खोलर गेंज दरसना तो कल यहाँ खो मुलाकात पर यहाँ चिकन जो मुश्ताक दुख पे लिहाजा रब जुल जलाल न से मुलाकात पुलसा मोमिनीन कुन चिमें जो इस्तियाक नीत खदमत लंगा से आयात न रवायात जरिए गोजन को चुस्की जिस तरह मौलाए कायनात इसे चिबा से मोती
موت حوالی کا بیان بسکی والله لابن ابی طالب آنس بالموت من الطفل بثدی امه جس طرح بلبس پلا انو ابران سے چام سے مانوسیت کے دربیت پو علی ابن ابی طالب نے مون سے مانوسیت پا مو امیر المومنین سے خطبہ متقین انہوں سے کسل بھی اس کی مولائے کائنات سے کسل بھی کہ لولا الاجل الذي كتب الله لهم لم تستقر ارواحهم في اجسادهم طرفة عين اگر خدا سر بشت پہ وقت مقرر میں سبحان اللہ حضرت چیز فرقان دنیا کو آمادہ میں گویا پتن پا لہذا دیوین لیکن یہودیوں نے سک دعوا پتو کھونی بیت کی جنت پنگائی فرین دنیا نگائی فریلتن نگائی علاوہ یہاں پر گزیدہ ہستی میں لیکن اگر دنے ان زرزس نارے کھون موت ندس جا فرار بیت بلکہ نہ صرف موت ندس فراری بیت بلکہ کھون زرت ولا تجدنہم احرص الناس علی حیاتن جس پر جن حبیب بیان لکھون تھوم پن دنیای نو تمع عشن بیت پن دنیا زندگی بیت بیت پولا ومن الذین اشرکو کھونی کڑو تو ایک بلکہ شرک بکھن کن یعنی دب مفچل پون مجوسیوں پت ست تھلے کھون دنیا دکت پت سلبن باوجود ہے کہ دے مفچل پون دے مجوسیوں نے چیز کھون خدای کے خدای دے آخر اللہ سام کھون ایمان میں قیامت کا کھون ایمان میں دے باوجود کھون پت زیادہ دنیا کے دکت پولت سل بیت پو تمع اللالی بیت کھن کن سوین زرد سنارے یہودیون ان لو یود احدهم لو یعمر الف سنہ کھون سی تمنا بیت خواہش اظہار بیت کہ رے ہزار سال ہزارہ سال دی دنیا کے دکت بولا دے بال رب ذوالجلال سے چکا سال بموت وما هو بمزحزحه من العذاب ان يعمر اگر چکون لدے ہزارہ سال محضر زسنارے سا ہزارہ سال دنیا کے جہزر زسنارے سا دے بھی باوجود خداوند عالمی سی بس پی عذاب وعدہ بھی سیدنا کھون سوچ اکسترون سے جق پا سنگین ممید یعنی دے عذاب پو کھون کھنے تلائی گوا مید عزیزان محترم دیکھا یعنی نازل تحضر زسنارے دعوا بیایت پو آسان انہاں لیکن دعوا پہ دلیل تھویت پو انتہائی مشکل انہاں لہذا اگر نتنگی سے نتی زندگی سا چیز چباقسی یعنی ناس دعوا بیت اشن دعوا بیت خصوصاً مال اسف شدید انتہائی افسوس انداز کا دیکھا ضرب گوت کہ مولائے کائنات علی ابن ابی طالب علیہ السلام محبت دے حساب دعوا بکھن کنیت کہ دے عجیب مولائی میتخ کا عجیب و غریب قسم بدعات کن کیوں دعوا بسے کی ضرورت کہ علی ابن ابی طالب علیہ السلام بے شک علی ابن ابی طالب محبت پر تمام عبادت دکھوین جڑ کو علی ابن ابی طالب محبت پوین علی ابن ابی طالب نے مودت پوین انکار بھی آئیں مت لیکن علی ابن ابی طالب خواہنگ سے تقاضا بخش بسیت مولائے کائنات خواہنگ سے یعنی کن تقاضا بخش بسیت دے تقاضاؤں نکھن یعنی پورا سوز رسنہ دیکھن یعنی سی حقیقی محبت دعویٰ بینگے دوسرے پنجابی ننگا تحضر رسنہ علی ابن ابی طالب محبت دعویٰ بیت لیکن فقہ مت علی ابن ابی طالب محبت دعویٰ بیت لیکن واجبات کنے ادائیگی مت بلکہ چیز جو صرف علی علی زبین نعرہ پتنگت لیکن نعرہ پتنگت سنچیبت جو تمام تر افعال و کردار و اقوال کا مولائے کائنات تی برخلافت دل اسکن ملکیوں گا آیا یو چھوک پن ننگا کہ علی زیر پوچھا چھوک پن ننگا علی محبت دعویٰ پوچھا چھوک پن ننگا مولا امام جعفر صادق علیہ السلام اسی تان بار الکلام یجر الکلام کڑا سی کڑا تھنے کھرجر لہذا امیر امام جعفر صادق علیہ السلام سے خود شیعوں نے مواصفات کن چن ضرورت تو بیان بسیطا ہے مراجعہ بسنی تعالی موجود گوات مولا کائنات کھلی بھی آپ سے ملسم و پیغ کسل بھی شد کی خود شیعوں نے صفات کن چی گوات کن ضرورت کو لہذا عزیزان محترم دعویٰ پوچھا شوق من ننگ بہرحال دے بال کسل بھی ومن الذین اشرکو اور دے مجوسیوں ان کے کھونے قیامت کے ایمان میں لیکن دے باوجود کھونے سے دے حساب دنیا دے کھون تمنا بھی ہمیں جس طرح یہودیوں نے تمنا بھی اپنے نصفو لہذا عزیزان محترم اگر سوچ اگلا آخرت کے اعتقاد یود ذرا رسنا دیکھو لحظہ چک دنیا دے پولو کھون چی بینجو تیاری میں گوین اچھا دے سبب پوچھین آیا ریزن پوچھین چاہ یہودیوں دے حساب پو دنیا کے دک پولو تمنا بیت آخرت لنگوات سلیت زر بنا دیکھ زر چاہ زر بنا کھون لنگوزین یود خدا وند عالمی سے آخرت ینو
خون لا بس بوعيد كن ده عذاب كني حوالي كون لا تبجو دور تخبط كي خداوند عالمي عذاب بيشدن غاي بوتشس من ذربيت بو چا بوتشس من چا ذربن خون سي باوجود है कि खुदी किताब को निश्चित खुदी अंबियाओं ने ज़बानी का पैगंबर गिरामी इस्लाम रहमतुल्लिल आलमीन तमाम मुआसिफात कुन तमाम फ़ज़ाइल कुन तमाम करामात कुन तमाम औसाफ कुन बयान बेसदम के ईमान क्यों ज़रे कौन ला स्कल फिर बावजूद कौन पैगंबर गिरामी इस्लामी इनकार दे दो वजह से कौन यकीन की क़यामत इजाज़त दी अज़ाब पेश दंगाई बुत में लिहाजा कौन ची वजह क़यामत इश्तदा इनका क़यामत ने बोला ओ में बोला कौन आमादा और बल्कि दुनियाएं वाला तजदन्नहुम अहरसन नास अला हयात दुनियाएं तो बोला कौन इस लेकिन तमाम लालिज बेत वल्लाहु वल्लाहु बसीर बिमा यामलून खुदावंद आलम लखोन बेत तमाम हरकत सकनात उन गामी बने खुदावंद आलम ज़ात बोला एलुमियोर हाजो लिहाजा अज़ान मोहतरम दे बाला अगली आयत पे नो रब ज़ुल जलाल से कसल भी कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रील फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका बिइज़्निल्लाहि मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि हाजो व बुश्रा लिल मुमिनीन व हुदन व बुश्रा लिल मुमिनीन अब देखना कसल में चस्पन रेचन हबीब यहाँ से कसल में कुल मन काना अदुव्वन लिजिब्रील सुच जिब्रील ने दस दुश्मनी पे ज़रे स्नारे फ़इन्नहु नज़्ज़लहु अला क़ल्बिका हाजो बिइज़्निल्लाहि यानी कौन मुजिन गार को इसके खुदावंद आलम इस कुरान पो जिब्रील ज़री का ये कल्ब मुतहरिका फप यानी बिइज़्निल्लाह खुदाई इज़्न का यानी जिब्रील खुरी तरफ न चंग थन चुके में जिब्रील ख्वांग से चाह बस में बल्कि खुदाई हुक्म बस में मुसद्दिक़न लिमा बैन यदैहि कि सामने तो भी तस्दीक बेंची हाज व हुदन व बुश्रा लिल मुमिनीन और दिन हिदायत से और मुमिनीन ला बशारत से दी आये मुबारका बे शान नुज़ुल को चिन जरे सनारे नाम इस पैगंबर गिरामी इस्लाम मदीने नु शख्स जरे सनारे द वकल्ला इब्न सूरियाना या जमाअत यहूदी उलमा बख्शी जमाअत बख्शी इसी पैगंबर गिरामी इस्लाम न थुक पैगंबर गिरामी इस्लाम न थुक बाल पैगंबर गिरामी इस्लाम लोगों से सवाल yang isi सवाल बख्शी इसा अगर जवाब मिस दे जसनारे द सूरत पे गई का ईमान क्योंगत यदि इत्तिबा बद दवकल्ला पैगंबर का ग्राम इस्लाम से कसल बहुत सवाल खिते जब दो लोग पहला सवाल पे यो कैफ नौमुक या मोहम्मद अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद व आलि मोहम्मद कैफ नौमुक यान यरिंग ताम तरे कोचिन जरबन द पैगंबर ग्राम इस्लाम से कसल बहुत तनामु आइनैया व कल्बी यक़ज़तुन नि मिक पोजरे जसनारे मिक पोजरे जस मिक खुक फिन नि तोंगा लेग निस निंग मिक पो बेसा खटबिन को लक़द सदक़ चस्पन जन हबीब yang से सही कसल भी दुरुस्त कसल भी त्यादर उनको ल तौरात ना तौरात नु पैगंबर कुनिसी दो पर साबिका अंबिया उनसे खोंग ल पैगंबर सिफात कुन बयान बशत लिहाजा खोन ची बदेगा पैगंबर इद पैगंबर कसल पे खोन इस तस्दीक बद दबल खोन सवाल बद या रसूल अल्लाह ये ऐसे सवाल पर दो इंजू कि बलबिसी अगर दुनिया का ओं से रसनारे देखो अति तरफ न चिचियों में पिन कोई कोई अंगों तरफ में चिचियों में दवा कल्ला पैगंबर गिरामी इस्लामी से कसल भी होत कोई रुस्पा उन से रसनारे कोई आसाब कुन से रसनारे कोई दे उमूर कुन से रसनारे को अतीर नोमिन लेकिन कोई शजर रसनारे अच्छा जो कोई खक बुज़र रसनारे और कोई सन्मोन न गोराल कुंजर रसना दो अंगर नोमिन जब कोई ज़रत लक़द सदक़ चस्पन रचन हबीब यहाँ से दुरुस्त कसल भी उस जब बाल यहाँ सवाल बेत कि चस्पन रचन हबीब यहाँ से कसल भी हूँ कि नाम ऐसा बल्बिश चिक्स के रसनारे जब बल्बिश पे शक्ल शबाहत को कोई खाला उन रसनारे द सूरत पे नु देखो आमाम को अच्छा चाचा को रोल नगा का चांस गुआ में शबाहत चौमद और कोई चाचा उन तरफ से कोई शक्ल शबाहत हो रसनारे कोई खाला उन रोल गा का शक्ल शबाहत चौमद लिहाजा दिन वजह पुचिन जब पैगंबर ग्राम इस्लाम से कसल भी उसदी गा भी नुतफा भी ताकत पुस्कित रसनारे दे हिसाब पे शक्ल शबाहत नो एचिक पे शरीक में गुआ लक़द सदक़ खोज सियान दी खज yang का दुरुस्त कसल भी और दबाल पैगंबर गिरामी इस्लाम लोगों से सवाल को दो तुम पैगंबर या रसूलुल्लाह या आखिरी सवाल पे कसल भी कि द सवाल को अगर yang से दुरुस्त कसल भी उसे रसूल दो कलंगा ये के ईमान को तेरे पैरवी बत सवाल बस ची सवाल चिकन जब दल खोज ये का खुदावंद आलमी रुलना वही खुदा उम्र फरिश्तों स्विन
नाम से 2025 पैगंबर इकराम इस्लाम इसका जिब्राइल अलैहिस्सलाम जिब्राइल में तखवा चिंग दे वकल खोने रा तगीर खोने दरत कि जिब्राइल तो गई दुश्मन इन जिब्राइल गई दुश्मन चाहे जिब्राइल से हमेशा खौफ और हरासत ना जंग और जदाल करे में नया चाहता है जबकि मिकाइल इज़्ज़तनारे बशारत खबर मिलत लेकिन ऐसे राहत और सुकून को खबर मिलत लिहाजा जिब्राइल ने संगाई बराबर गुआ में हाजू 2000 कौन इस दिक्कत उधर बच्ची ना पैगंबर गिरामी इस्लामी का खुदा वंदे आलम इसी दे आयत मजीदो फब से तक कसल भी होत कि कुल मन कान अदु वल जिब्रीला कि सस्पन रचना हबीब यहाँ से कसल भी उस्मान कान अदु वल जिब्रील कि सुच जिब्राइल ने दसे कौन अदावत बदर दसनारे दुश्मनी बदर दसनारे कौन लजर फइन्नहु नज़लहु अला क़ल्बिक बिइज़्निल्लाह कि ऐसे जिब्राइल फब से तक पिन हाजू ये कल्ब मुतहरिका खुदाई हुक्म मुताबिक फ़इन्नहु नज़्ज़ल अला क़ल्बिका को फब से ताबिन हाजू ये कल्ब मुतहरिका बिइज़्निल्लाह यानी खुदाई हुक्म का अब दी जिब्राइल चिक हुजूर के बारे नो और खुद जिब्राइल पर ख्वान चिंग जरसना खुदाई मुकर्रब तरीन इनमें तो फरिश्ता चिक मिताफुल जिब्राइल जरत और जिब्राइल माना पर खुद जिब्राइल ख्वान इब्रानी कलिमात को कलिमा चिकन जो अरबी में जबर यानी का दिखा लफ्ज़ में से मुश्तरक है जो जबर इल जबर पजू यानी कुव्वत और इल जर खून खुदा यानी इब्रानी लफ्ज़ लिहाजा जिब्राइल यानी कुव्वत खुदा हाजो ताकत खुदा लिहाजा अज़र मोहतरम बहरहाल लेकिन मारूफ जो यानी जनाब जिब्राइल खुदावंद आलम मुकर्रब तरीन फरिश्ताइन तो जिब्राइल खुदाई इज़्न करता है और द जिब्राइल दो भी देखो तस्दीक को कुरान मजीद से मत बल्कि तौरात नुसरत ज़बूर नुसरत इंजील नुसरत गाम बयान बेसिक तो बावजूद कौन सी जब जो इनकार बेत वहुद व बुशरा लिल मोमिन और कुरान पर जसनारे हिदायत इन म्यून फरी और मोमिनीन कुन फरी बशारतिन लिहाजा अज़ान मोहतरम कुरान हिदायत इन मोमिनीन फरी यहाँ शर्त है ये खदमत लंगा बारहा अरज बेन कि खुदावंद आलम से गा चीज़ ची गा नेमत अगर सजदे बसना दुनिया वो शर्त शुरू से आसियोत लिहाजा दिखा हिदायत वो गानी पर इन लेकिन हिदायत वो 10 चिक बोलो थोबत कि खोस चिबे मसलन यहाँ मार्केट है देखा ले हम सस्ता चिंगा थोप से थनियोत हाजी दो अकल माह मुबारक रमज़ान नो हर जगह का माशाल्लाह में उनसे महंगा भी सस्ते में बजाय महंगा भी लेकिन बड़े नो यहाँ चांसेस चिमिने सूस मसलन सेल्स तासे सस्ते में दरसनारे देगा सो से तलब से शौक का तलखन बोलो दो शो सस्ता लथोबे दे भरी दो चिंजू चांस लेकिन हर का सुना का दे सस्ता भी करना इस्तेफादा भी चीज़ पर थोड़ा लिहाजा कुरान मजीद पर हिदायत इन गामी फरीन लेकिन 10 चिक पोसी हिदायत लमिन की खोसी जिबे जो खो अगर मोमिन इन जरजनारे खो द कुरान पे ईमान खोसी जरजनारे द कुरान पर सिद्क दिली कदे भी खोसी ईमान खोसी जरजनारे लिहाजा कुरान मजीद महीना इन माह मुबारक रमज़ान माह बहार कुरान मफाहिम कुन लंगता से गौर फिक्र बस मफाहिम कुन बारे नो या नंगा से बार बार संबद से दिवे नुंगती हिदायत ज़रिया उन या नंगा से चल बरगो रब जुल जलाल दरगाह दुआ बेद कि परवरदिगारा नए गुनहगार नए खताकारिन माह मुबारक रमज़ानी आधा हिस्सों भी उस परवरदिगारा दे आधा हिस्सों भी लुचत भी बाकी हिस्सा भी परवरदिगार यंगला कमा हक़हू दिव खने इस्तेफादा वैसे माह मुबारक रमज़ान पर लहमत तरक़ गल को चुकी अल्लाह परवरदिगारा नए नाजरीन कुन हाजरीन कुन तुन शरीय तुन को हाजात कुन यहाँ से बराबर को चुकी अल्लाह परवरदिगारा दरअसल हमेशा शफ़ी का फ़ोन आउस्लियोन परवरदिगारा खुन गा कसम तुन को हाजात चुने बराबर को चुकी अल्लाह परवरदिगारा खुन मुश्किलात कुन आसान को चुकी अल्लाह परवरदिगारा रे इज़्ज़त जलाल दसनस का परवरदिगारा गाई दे अमाल कुन हिस्सा कर लेता संगाई मरहुमीन कुल्ला गरीक रहमत को चुकी अल्लाह पर परेशान हाल कुन परेशानी दूर को चुकी अल्लाह मुश्किलात है कुन मुश्किलात कुन आसान को चुकी अल्लाह परवरदिगारा रे इज़्ज़त जलाल दसनस का उलूम कुरान शिदन इसने कुन मुनव्वर को चुकी अल्लाह क़याम दुनिया क़यामत फरी परवरदिगारा गाई फरी ज़रिया नजात करार तो है अल्लाह कल्ब आलम इम्कान इमाम ज़मान अज्जलल्लाहु तआला फरजहु शरीफ ज़ुहन ताजील शजब बसिया अल्लाह कुल फ़ी पे आवान अंसार में तखसंगाई गुनहगार कुन में तखुन से शामिल हाल कुछ किया अल्लाह परवरदिगार गाई कलील बात पे दरगाह कबूल मंजूर कुछ किया अल्लाह बरहमतिक या अरहम